इस सिलसिले को कि आप गुर्बत से खलासी पाएं। दौलत आपके कदमों में हो। आपके लिए बड़े ख़ास अमाल बताने जा रहा हूँ। एक तो ये कारोबार के लिए भी हैं, रिस्क में इजाफे के लिए भी हैं। जो लोग ये चाहते हैं कि उनका कारोबार रातों रात बुलंदियों पे चला जाए और दौलत उनके कदमों में हो, वो आज के अमाल ज़रूर देखेंगे, बड़े ताकतवर हैं। 100% फ़ायदा मिलेगा, यकीन अल्लाह की ज़ात पे रखते करें। देखें, यहाँ पे किसी चैनल को मैं गलत नहीं कहूँगा, लेकिन अपनी तरफ से भी बहुत से ऐसे चैनल हैं जो बताते हैं। हमारी कोशिश होती है ख़ास अमलियाती बताए जाएँ, दुआ हो, कुरैशी साहब चैनल हो, मुस्लिम वजीफ़ा हो, पुरानी दुआ हो, सब पे कोशिश यही की जाती है कि अमलियात जो अमलियात होते हैं वो बताए जाएँ, अपनी तरफ से ना बताए जाएँ। इस चैनल पे आपके लिए ख़ास कुतब से औलिया अल्लाह और आमिलीन के वो अमाल बताए जाते हैं जिनसे लाखों लोगों को फ़ायदा मिला होता है। जैसे ये पहला अमल है, कारोबार में खूब फ़ायदा हो। जो भी ये चाहे कि इसका कारोबार खूब तरक्की करे, आमदन में दिन ब दिन इजाफा हो, तो उसे चाहिए कि वो ज़ोहरा या मिस्त्री की साथ में बावजू होकर ज़ैल में दिया हुआ नफ्स 2 अदद लिखे। ये वो लिखने आपने वाज़ेह नज़र आ रहे होंगे। अगर आपको ज़ोहरा या मिस्त्री की साथ का नहीं पता चलता, वैसे आजकल गूगल पे जाएंगे आसानी से पता चल जाता है, तो आप नमाज असर के बाद भी नकल कर सकते हैं। एक नक्श तावीज़ की तरह अपने बाजू पर बांधें या अपनी टोपी पगड़ी में रखें, जबकि दूसरा नक्श कारोबार की जगह पर ऐसी जगह चश्मा करे कि जहां पर सबकी नजर पड़े। इंशाअल्लाह ताला कारोबार खूब चलेगा। अब मैं आपको एक बात बता दूं, अगर फर्ज करें आप ऑनलाइन कोई काम करते हैं तो अपनी टीपी पे लगा लें, अपने कवर पे लगा लें। तो अगर आप ऐसे कारोबार भी करते हैं तो जहां पे कस्टमर अंदर दाखिल हो तो उसकी नजर सबसे पहले इस पे पड़े, ऐसी जगह लगा लें। कहा जाता है ये मोकलाती नक्श है, तो वो कस्टमर कभी वापस नहीं जाता। फर्ज करें आप कारोबार नहीं कर रहे, बेरोजगार हैं, तो एक नक्श अपने पास रखें, एक अपने घर की किसी दीवार पे लगा दें। इंशाल्लाह रोजगार भी मिलेगा, दौलत भी आएगी। अगर भी बहन है वो करना चाह रही है इस अमल को, तो मखवारी के दिनों में नहीं करेगी, फायदा नहीं मिलेगा, यानी नकल नहीं करना, पहन सकते हैं। तन्हाई में बैठ के नकल करें, किसी के सामने नकल नहीं करना। लगाया जा सकता है दीवार पे, देखने के लिए लगाया जाता है, लेकिन नकल करते हुए किसी के सामने ना करें। चाल नहीं है, दो तावीज जो है प्रिंट भी निकलवाए जा सकते हैं, इसलिए ये भी मैं बड़ा खास आपके लिए अमल लेके आया हूँ। इसे वो लोग जरूर करें जिनका कम आमदन में या तो गुजारा नहीं हो रहा या आमदन है ही नहीं, पैसे ही नहीं आते, या पैसे आते हैं तो उधर से खर्च हो जाते हैं, बरकत नहीं है। कशाइश रिजक के लिए यानी रिज्क खोलने के लिए अगर कोई शख्स इस नक्श अजल को लिखकर अपने पास रखे, कशाइश रिजक हो। मौलिफ ने इस मुकाम पर कुछ में भी लिखा है, हकील के नज़दीक कुछ बेरब था, इसलिए तहरीर ना हुआ और नक्श भी गलत था, सही करके लिखा जाता है। अगर 34 रोज तक 34 नक्श लिखकर रोजाना आटे की गुल्ली में रख कर, यानी गोल बनाना है, उसके अंदर रख देना। जैसे बॉल बना लिया जाता है गोल, उसके अंदर ताबीज रख कर हलाल परिंदा जानवर को खिलावे तो मौसर ज्यादा होगा। और अगर ये मुमकिन ना हो तो दरख्त शीरी में लटका दे, यानी मीठे फल के दरख्त में, कड़वे जैसे नीम का दरख्त होता है ऐसे दरख्त से नहीं, मगर बुलंद करके यानी ऊंची जगह पे लटकाना है। फिर नक्श ये है, ये छोटा सा नक्श होता है, कोई लंबा नहीं है। ये 16 खानों का नक्श है, इसको नजीब छोटा करके भी नक्श किया नकल किया जा सकता है। कहा जाता है जैसे ही इस नक्श को या तो आटे की कोली में किसी हलाल परिंदे या जानवर को खिला देते हैं तो फिर भी काम करता है। नहीं कर सकते ये हलाल बकरे वगैरह भी आटा बड़ी शौक से खा जाते हैं, तो इसे कहीं भी बांधा जा सकता है, दरख्त मीठे दरख्त के साथ। दोबारा ये मैं गुजारिश करूंगा कि कड़वे फल वाले दरख्त से या कड़वे पत्तों वाले दरख्त से, फल वाले का ही खास तौर पर कहा जाता है कि इसको ना बांधा जाए, वरना फायदा वो नहीं मिलता। ये छोटा सा नक्श जो है ये बरकत के लिए भी है, बिजनेस चलाने के लिए भी है।
جس کا بزنس یا دکان یا کاروبار نہ چلتا ہو یا رزق میں برکت نہ ہو، دولت نہ آتی ہو، وہ یہ ضرور ایک دفعہ کرے، فائدہ ملے گا۔ جس کی دکان نہ چلتی ہو یا بزنس نہ چلتا ہو تو وہ نماز فجر کی ادائیگی کے بعد باوضو حالت میں ذیل میں دیا ہوا تعویذ لکھ کر اپنی دکان کی چوکھٹ پر اس طرح سے چسپاں کرے کہ ہر آنے والے کی نظر اس پر پڑے۔ انشاءاللہ تعالیٰ دکان کی بکری میں خوب اضافہ ہوگا اور گاہکوں کی آمد و رفت بڑھ جائے گی۔ نہایت مجرب اور آزمودہ تعویذ ہے۔ تو کہا یہ جاتا ہے کہ اسے ایسی جگہ پہ لٹکا دیا جائے سامنے، بلکہ فریم کرا کے بھی، بعض چھوٹا فریم کرا کے سے لگا دیتے ہیں، بعض ٹیپ سے چپکا دیتے ہیں۔ اگر آن لائن کام کرتے ہیں تو کور پہ یا ڈی پی پہ لگا لیں کہ کوئی بھی آپ کا کسٹمر آئے وہ واپس نہ جائے، اس کی سب سے پہلے نظر اس پہ پڑے۔ بڑا یہ خاص عمل ہے، اس کی بھی چارج نہیں ہے، نقشہ، تو اس کو کرنے سے بھی آپ کو 100% فائدہ ہی ملے گا۔ بعض لوگ تعویذ نہیں کرنا چاہ رہے ہوتے تو میں یہاں پہ خاص وظائف بھی بتانے لگا ہوں جو دولت کو کھینچ کے لے آتے ہیں۔ جو روزانہ نماز فجر اور مغرب کی ادائیگی کے بعد 100 مرتبہ یعنی 100 مرتبہ ایک تسبیح 15 ٹائمز یہ پڑھے، بسم اللہ الرحمن الرحیم ولا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم، اس وظیفہ کی برکت سے انشاءاللہ تعالی رزق حلال میں خوب اضافہ ہوگا۔ جو یہ چاہتا ہے کہ اسے غیب سے اور حلال رزق ملے، وہ اس کو کرنا شروع کر دے۔ بہن بھی اپنے شوہر کے لیے کر سکتی ہے اور اپنے لیے بھی کیا جا سکتا ہے۔ اگر کوئی پائی کرنا چاہے وہ بھی کر سکتا ہے۔ کہا جاتا ہے 3 دنوں میں آپ کو بہترین نظر آنا شروع ہو جاتی ہے مالی طور پہ۔ عمل کا کسی سے ذکر نہ کیا جائے، یہ جو دولت پانے کے، غیب سے دولت پانے کے عملیات ہوتے ہیں، انہیں سیکرٹ ہی رکھنا چاہیے۔ رزق حلال میں اچھائش کے لیے باوضو حالت میں یہ نیت لکھ کر اپنے پاس رکھے، اسے لکھ کے رکھنا ہے یہاں سے لے کے تا آخر تک۔ اس کے علاوہ ہر نماز کے بعد چند مرتبہ پڑھنے کا معمول بنا دے، انشاءاللہ تعالی رزق حلال میں وسعت ہوگی۔ اگر گوارا یہ عمل پڑے تو اس کی بہت جلد شادی ہو جائے، یعنی گوارا اگر کرے گا وہ بڑی جلدی شادی بھی ہو جائے گی، رستے کھول دیتا ہے، بندش ختم کر دیتا ہے ہر طرح کی۔ اصل جو اس میں تنگی آئی ہوتی ہے، یہ نظر بد بھی ہوتی ہے، نحوستیں بھی ہوتی ہیں، اور لوگوں نے بندش بھی چاتوں سے کروائی ہوتی ہے۔ یہ سفلی عملیات برباد کر کے رکھ دیتے ہیں لوگوں کا، حسد جو ہوتا ہے یہ برباد کر کے رکھ دیتا ہے۔ حالانکہ ایسے لوگوں کی زندگیوں میں خود بھی سکون نہیں ہوتا۔ یاد رکھیے گا کہیں نہ کہیں سے پریشانی، بے چینی تنگ کر رہی ہوتی ہے، اسی فرسٹریشن کو وہ دوسروں کو پھر نکال رہے ہوتے ہیں۔ بویات کے مال بھی آپ کو پسند آئے ہوں گے، انشاءاللہ ان سے فائدہ بھی ملے گا۔ بعض نقوش کی یعنی تعویذوں کی زکوٰۃ ہوتی ہے، اگر آپ خود دینا چاہتے ہیں زکوٰۃ تو اسی چینل پہ ویڈیو موجود ہے، نہیں تو ہم سے اجازت لے لیں۔ اجازت کا بڑا آسان طریقہ ہے، ہم نے پہلے زکوٰۃ دے دی ہوتی ہے، آپ اجازت لیں گے پھر زکوٰۃ نہیں دینی پڑتی۔ چینل سبسکرائب کر دیں، اجازت کے لیے ویڈیو لائک کر دیں، گھنٹی کے نشان پہ دبا دیں اور ویڈیو شیئر بھی کر دیں۔ اگر پہلے آپ نے سبسکرائب کیا ہوگا تو کافی ہے۔ پرانے عملیات کے لیے مسلم وزیر فاروق قریشی صاحب چینل پہ بھی ضرور جائیں۔